अल्हम्दुलिल्लाह 25 साल हो गए सर को उर्दू पढ़ाते हुए। पूरे नंबर उर्दू में कैसे हासिल किए जा सकते हैं? नात, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, चुगलखोर, नामदेव माली, अली बख्श और इस्तंबुल। इल्म बयान के हवाले से, शेरी इस्तिलाहात के हवाले से और असनाफ के लिहाज से। अच्छा, ये मोहसिन इंसानियत मजमून जो है जी। ये और भी टॉपिक से आ सकता है। हल शुदा एमसीक्यूज, 5 सवालात आने, अहम तरीन सवालात, अहम तरीन पैराग्राफ, अहम तरीन मज़ामीन और अहम तरीन तफाहीम इबारत। जो आप लोगों को 70+ नंबर, जो अच्छा लिखने वाले हैं उनके 75 नंबर आने की वो जामिन है फाइल। तो इस वीडियो के नीचे एक अच्छा सा कमेंट करना है, इसको लाइक करना है और एक दफा शेयर करना है। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं टीचरॉलॉजी 512। केमिस्ट्री का पेपर आप लोगों का हो चुका है। अब आप लोगों की बारी आ गई है ऐसे सब्जेक्ट की जिस सब्जेक्ट ने आपकी पोजीशन बनानी भी होती है, आपकी पोजीशन बिगाड़नी भी होती है। बच्चों से सवाल किया जाता है बेटा क्या रिजल्ट बना, तो बच्चे कहते हैं सर जी तमाम सब्जेक्ट्स में अच्छे नंबर आ गए, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बायो में, कंप्यूटर में, जो बच्चों के जो सब्जेक्ट्स होते हैं तमाम सब्जेक्ट्स में बच्चे पूरे नंबर हासिल कर लेते हैं। मगर जब उर्दू की बात आती है तो किसी के 5 नंबर उड़े होते हैं, किसी के 10 नंबर उड़े होते हैं, किसी के 20 नंबर उड़े होते हैं। अब सवाल यह है कि ऐसा क्यों होता है, उर्दू के पेपर में नंबर क्यों कटते हैं? तो मैंने जनाब सर इकबाल साहब को आज दावत दी है टीचरॉलॉजी 512 के स्टूडेंट्स के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह 25 साल हो गए सर को उर्दू पढ़ाते हुए। मैं सर से गुजारिश करता हूं कि सर जी एक तो बच्चों को अहम चीज़ें उर्दू के हवाले से बता दें और दूसरा ये बता दें कि पेपर में पूरे नंबर उर्दू में कैसे हासिल किए जा सकते हैं। कुछ तरीकाकार बता दें, कुछ अहम मज़ामीन बता दें, कुछ अशार बता दें, कुछ पैराग्राफ बता दें। बच्चे एमसीक्यूज के दर से करें तो बच्चों के पूरे नंबर आ सकते हैं। जी सर कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? अल्लाह का एहसान है। सर जी वीडियो को लंबा नहीं करना हमने, आपके तजर्बे से हमने फ़ायदा उठाना है। तो सर जी फ़ौरन ही उर्दू के हवाले से 10th क्लास के मेरे बच्चों को बता दें कि क्या बच्चे तैयार करें, कौन सी चीज़ें तैयार करें, कैसे तैयार करें और किन किन अशार को तैयार करें और पूरे नंबर उर्दू में 75 या 70+ नंबर तो आने चाहिए। क्या तरीका कार हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो देखें कि एमसीक्यूज़ का सवाल पहला होता है। सबसे पहले तो मश्क के अंदर एमसीक्यूज़ दिए होते हैं वो लाजमी तैयार करें। अच्छा, इसके अलावा मश्की सवाल लाजम करें। इस तरह से ग्रामर के अंदर से 3 एमसीक्यूज़ आते हैं वो लाजमी। इजाफत की इकसाम और इसी तरह से गर्दान जो है वो लाजमी है, उसमें से भी साबका पेपरों में लाजमी आ रहे हैं। उसके बाद अगला जो है सवाल होता है अशार की तशरीह का। अशार की तशरीह में मैंने कुछ नज़में लिखी हैं और गज़लें लिखी हैं, वो उसके मुताबिक अगर बच्चे तैयार करेंगे तो लाजमी वो पाँचों के पाँचों शेर इंशाल्लाह वो पिक कर लेंगे उसमें। अच्छा ठीक है जी। कौन कौन सी नज़में? सबसे पहले तो नज़म हमद है। अच्छा, ये 10वीं की नज़में भी बड़ी ज़्यादा हैं ऐसा ना? आपने कितनी रिकमेंड की? मैंने 6 ज़रूर लिखी हैं। अच्छा जी। अच्छा। सबसे पहले नज़म हमद है। अच्छा। नात, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, फातिमा बिन्नत अब्दुल्ला, ऊँट की शादी और जीवे जीवे पाकिस्तान। इंशाल्लाह इन 6 नज़मों में से 3 शेर लाजमी बच्चों को करने के लिए मिल जाएंगे। ठीक है। उसके बाद हिस्सा गज़ल में से या तो पहली 3 गज़लें कर लें या आखिरी 3 गज़लें कर लें, उनमें से 2 शेर लाजमी आ जाएंगे। ठीक है, 2 ही करने हैं। दो ही करने हैं। ठीक हो गया। पहली 3 कर लें या आखिरी 3 कर लें। ठीक, बेहतर हो गया। उसके बाद अगला मरहला आता है, अगला सवाल जो होता है इबारत की तशरीह है। इबारत की तशरीह में मैंने कुछ असबाक लिखे हैं, उनमें से इंशाल्लाह 2 बातें लाजमी आ जाएंगी। ठीक है। वो सबक है मिर्ज़ा मोहम्मद सईद, परस्तान की शहजादी, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ और मुलम्मा। इसके अलावा ये पहले 6 सबक में से अगले 6 सबक उसमें से है चुगलखोर, नामदेव माली, अली बख्श और इस्तंबुल। अच्छा, एक पैराग्राफ पहले हिस्से में से आना, एक दूसरे हिस्से में से आएगा। पहले हिस्से वाले मैंने 4 सबक बोल दिए और अगले हिस्से वाले बोल दिए। अच्छा। यानी इन 8 सबकों में से कोई ना कोई 2 पैराग्राफ लाजमी इंशाल्लाह आ जाएंगे। ठीक है। और इससे ज़्यादा किसके चांसेस हैं आपके ख्याल में? इंशाल्लाह मिर्ज़ा मोहम्मद सईद या मुलम्मा में से लाजमी पैरा आ जाएगा। अच्छा, 2 सबकों में से लाजमी आ जाएगा। चलो। इसी तरह से अली बख्श और नामदेव माली, ये तो बहुत अहम सबक हैं इस हवाले से।
مشقوں کے بعد سبق کے میں علم بیان کے حوالے سے، شعری اصطلاحات کے حوالے سے اور اصناف کے لحاظ سے جو چیزیں دی اس کو سوال کے طور پر بھی، مختصر سوال کے طور پر تیار کریں، اور ایم سی کیوز کے لیے بھی وہ بچوں کو تیار کرنی چاہیے۔ ان میں سے لازمی آ جاتے ہیں ایک آدھ سوال۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ ٹوٹل 8 سوال آنے ہوتے ہیں، 8 میں سے 5 کرنے ہوتے ہیں۔ 5 کرنے ہوتے ہیں، ایسے ہی ہے نا؟ جی جی بالکل 5 کرنے ہوتے ہیں، اور ان میں سے جو میں نے بتایا کہ علم بیان، شعری اصطلاحات اور کچھ اصناف نثر کے یا اصناف نظم کے حوالے سے سوال ہوتے ہیں، تو ان کو لازمی تیار کریں۔ ٹھیک ہو گیا، بہتر سر۔ جی اگلا ہے خلاصے کی بات۔ خلاصہ جو ہے 5 نمبر کا ہوتا ہے۔ خلاصے کو 2-3 بتائیں کہ ان میں سے کوئی ایک آ جائے، کوئی جگاڑ بچے جو ہے نا وہ۔ اچھا جی، پہلے تو میں یہ بات کروں گا کہ جو ہم نے 8 سبق وہ اس کے لیے لکھے نا، عبارت کی شکل لے، ان کو اچھی طرح سے دیکھ لیں۔ ٹھیک ہے، انہی میں سے انشاءاللہ 2 سبق خلاصے کے لیے بھی ان کو آ جائیں گے۔ ہاں، 2 آنے ایک کرنا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ان میں سے انشاءاللہ ایک سبق لازمی، بلکہ 2 کے 2 ان 8 یہ چغل خور کے بارے میں کیا خیال؟ چغل خور، اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پرستان کی شہزادی یا مرزا محمد صحیح، یہ 3 سبق بہت امپورٹنٹ اس والے سے۔ اچھا جی، انشاءاللہ ان میں سے کوئی نہ کوئی ایک ضرور آئے گا۔ چلو اللہ پاک خیر کرے۔ مضمون سر جی، مضمون بتائیں۔ اچھا، اس کے بعد مضمون کی بات، مضمون بتا دیں ایسے کہ 8 سے 10 مضامین میں بتا رہا ہوں یہاں پہ۔ اچھا، کم کریں زیادہ بتا۔ دیکھیں ان میں سے کم از کم انشاءاللہ 2 نہیں تو 1 لازمی آئے گا۔ 3 ہوتے ہیں، 3 میں سے 1 کرنا ہوتا ہے، 1 تو لازمی ہوگا بچوں میں۔ اچھا، 2 بھی ہو سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے۔ پہلا مضمون جو ہے وہ محسن انسانیت۔ اچھا، یہ محسن انسانیت مضمون جو ہے یہ اور بھی ٹاپک سے آ سکتا ہے، مطلب وہ پسندیدہ صبح حسنہ پوچھ سکتے ہیں، معلم اخلاق ہو گیا، پسندیدہ شخصیت اس میں بھی آ سکتا ہے۔ اور اس کے بعد دوسرا مضمون ہے عیدین، وقت کی پابندی، حب الوطنی، قائد اعظم، علامہ اقبال، یوم آزادی، شہری اور دیہاتی زندگی۔ ٹھیک ہے۔ نیکسٹ مضمون ہے محنت کی عظمت یا اہمیت یا برکات کے حوالے سے مضمون آتا ہے۔ تینوں ٹاپک جیسے بھی ہوں، تو یہ جو کرنٹ ایشو چل رہے ہیں فلسطین وغیرہ اور اس کے بھی اوپر بھی آ ہی سکتا ہے مضمون، کہ نہیں آئے گا؟ جو شخصیتوں کے بارے میں قائد اعظم اور علامہ اقبال، یہ دونوں یاد کر لیں، کسی ایک ان میں سے لازمی آ جائے گا، دونوں میں سے، علامہ اقبال اور قائد اعظم جو ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ وقت کی پابندی اور یوم آزادی، ٹھیک ہے، یہ 4 مضمون میں نے 9 بتائے یہاں پر، ان 4 پہ زیادہ فوکس کر لیں۔ ٹھیک ہے۔ اسوہ حسنہ، محسن انسانیت ہو گیا، اس میں وقت کی پابندی، قائد اعظم اور علامہ اقبال۔ وقت کی پابندی، محسن انسانیت، علامہ اقبال اور قائد اعظم۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے بعد آتا ہے تفہیم عبارت کا سوال۔ ٹھیک ہے۔ عبارتیں میں نے لکھی ہیں، قواعد و انشاء، چونکہ 18 عبارتیں ہیں، 18 قواعد و انشاء والی 18 عبارتیں کل ہیں، ان میں سے تقریباً میں نے 10-12 لکھی ہوئی ہیں، ان میں سے انشاءاللہ ایک عبارت ضرور ان کو آ جائے گی، وہی تیار کر لیں اچھی طرح سے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، وہ ہے عبارت نمبر 1، 3، 6، 7، 8، 9، 12، 14 اور 15۔ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، 1، 3، 6، 7، 8، 9، 12، 14 اور 15۔ سر نے اپنے تجربے کی بنیاد پہ آپ لوگوں کو اشعار کی تشریح بتائی ہے، آپ لوگوں کو حصہ نظم اور حصہ غزل کی اہم چیزیں بتائی ہیں، آپ کو پیراگراف کے لیے اسباق بتائے ہیں، خلاصوں کے لیے اسباق بتائیں، آپ لوگوں کو اہم تفاہیم عبارت بتائی ہیں، اور آپ لوگوں کو اہم ترین مضامین بتائے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے لیے میں نے ایک فائل تیار کر رکھی ہے، ٹیچرالوجی 512 کے اس خوبصورت پیج پہ، اس چینل پہ آپ لائک اور شیئر اور خوبصورت سا اپنے جیسا کمنٹ جب چھوڑیں گے نا، آپ ایک کمنٹ کریں گے تو میں ایک مکمل فائل جو سر نے بتایا ہے وہ چیزیں، حل شدہ MCQs، 5 سوالات آنے، اہم ترین سوالات، اہم ترین پیراگراف، اہم ترین مضامین اور اہم ترین تفاہیم عبارت، وہ تمام تر چیزوں کا ایک مکمل پلندہ، ایک مکمل PDF، جو آپ لوگوں کو 70+ نمبر، جو اچھا لکھنے والے ہیں ان کے 75 نمبر آنے کی وہ ضامن ہے فائل۔ وہ فائل اگر آپ لوگوں نے حاصل کرنی ہے، یہ تمام جو گیسٹ ہیں ان کے ایک مکمل اگر PDF آپ لوگوں نے حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے بیٹے آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے نیچے ایک اچھا سا کمنٹ کرنا ہے، اس کو لائک کرنا ہے اور ایک دفعہ شیئر کرنا ہے۔ ہم آپ لوگوں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ اور جب آپ لوگ اردو کا پیپر دے کے واپس آئیں گے تو آپ مجھے بتائیں گے کہ سر جی مضمون بھی وہی آیا ہے، سر جی پیراگراف بھی وہی آئے ہیں، سر جی تفہیم بھی وہی آئی ہے، سر جی اشعار بھی وہی آئے ہیں جو آپ نے بتائے تھے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔